वज़ीर आला बलोचिस्तान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद, नाराज अराकीन का पीछे हटने से इनकार। चेयरमैन सेनेट सादिक संजानी की मुलाकात बेनतीजा रही। नाराज अराकीन ने कहा कि जाम कमाल के सिवा कोई भी पार्टी मेंबर काबिल कबूल होगा, वज़ीर आला के साथ नहीं चल सकते। चेयरमैन सेनेट ने स्पीकर अब्दुल कुद्दूस बजिंजो की रिहाइशगाह पर सूबाई वज़रा और अराकीन से मुलाकात की। वज़ीर आला बलोचिस्तान और दीगर रहनुमाओं से भी मुलाकात हुई। वज़ीर आला बलोचिस्तान भी तहरीक अदम एतमाद नाकाम बनाने के लिए मुतहर्रिक। सरदार जाम कमाल और दीगर पार्टी रहनुमाओं की सरदार यार मोहम्मद रिंद की रिहाइशगाह पर मुलाकात। तहरीक इंसाफ से तहरीक अदम एतमाद में साथ देने की अपील कर दी। यार मोहम्मद रिंद ने पार्लिमानी कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया। वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मुशावरत की जाएगी। अफगानिस्तान को बहरान से बचाने के लिए दुनिया मिलकर कोशिशें करे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए मुहाजिरीन की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती की सूरत हाल और अफगानिस्तान पर गुफ्तगू की गई। आर्मी चीफ ने अफगानिस्तान पर पनाह गुज़ीनों के बहरान से बचने के लिए आलमी कोशिशों पर जोर दिया। हाई कमिश्नर ने 4 दहाइयों से अफगान मुहाजिरीन की मेज़बानी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का एतराफ़ किया। जबरी तब्दीली मजहब की रोकथाम के लिए नया कानून लाने की तजवीज़। वज़ारत इंसानी हुकूक ने नए कानून का ड्राफ्ट कमेटी मेंबरान और इस्लामी नज़रियाती काउंसिल को भेज दिया। कानून में 18 साल से कम उम्र के बच्चों की तब्दीली या मजहब पर पाबंदी की तजवीज़ दी गई है। तब्दीली मजहब करवाने पर 5 से 10 साल सज़ा, 1 से 2 लाख रुपए जुर्माना होगा। मुआवनत पर 3 से 5 साल सज़ा और 1 लाख रुपए जुर्माना होगा। उलमाए कराम ने नए कानून की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। मसनूई महंगाई के खिलाफ ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया। हुकूमत दालों, आटे, चीनी पर कैश सब्सिडी देगी। वज़ीर ख़ारिजा शौकत तरीन ने कहा कि जो कहते हैं पेट्रोल महंगा कर दिया, वो दुनिया का रेट भी देखें। वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने कहा, भारत और बांग्लादेश में पेट्रोल की कीमत हमसे दुगना है। यकीनन आज का पाकिस्तान 2018 के मुकाबले में मुश्किल में है। अफगानिस्तान में डॉलर फ्रीज है, इसलिए यहां से बाहर जा रहा है। इलेक्शन कमीशन पर इल्जामात, फवाद चौधरी और आजम सवाती को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन ने दोनों वफाकी वज़रा से इल्जामात पर सबूत मांग लिए। फवाद चौधरी और आजम सवाती के न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान लगाए गए इल्जामात नोटिस का हिस्सा। सेनेट की कायमा कमेटी की कार्रवाई का भी नोटिस में हवाला दिया गया है। दोनों वफाकी वज़रा से 7 रोज़ में तहरीरी जवाब तलब। वफाकी वज़रा ने इलेक्शन कमीशन पर संगीन इल्जामात आयद किए थे। कौमी असम्बली का इजलास आज होगा। 22 निकाती एजेंडा जारी। इलेक्शन तरमीमी बिल्स को मुश्तरका इजलास में भेजने की तहारीख पेश की जाएंगी। फेडरल गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज मैनेजमेंट अथॉरिटी ऑर्डिनेंस पेश किया जाएगा। वज़ीर कानून आइन के आर्टिकल 48 में तरमीम का बिल पेश करेंगे। हायर एजुकेशन तरमीमी बिल भी कानून साजी के लिए पेश किया जाएगा। मरीम नवाज ने पार्टी में इख्तलाफात को प्रोपेगेंडा करार दिया। पार्टी इजलास से खिताब करते हुए मरियम ने कहा कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ एक ही नहीं, कोई इख्तलाफ नहीं। जमहूरी जमात में किसी भी बात पर इख्तलाफ हो सकता है, इसका मतलब ये नहीं कि क़यादत पर सवालात उठाए जाएं। लेजेंडरी कॉमेडियन उमर शरीफ और उनके अहले खाना को अमरीका के वीज़े जारी। एयर एम्बुलेंस के जरिए जल्द अमरीका रवाना होंगे। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का कहना है कि उमर शरीफ के अहले खाना ने तमाम अमल में ताआवुन पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाजिया मरीन ने कहा कि वज़ीर आज़म ने उमर शरीफ की किसी अपील पर नोटिस नहीं लिया। वज़ीर आला सिंध ने ही उनके इलाज मुआलजे का बंदोबस्त किया है।
افغانستان میں بڑا انسانی بحران جنم لے سکتا ہے، اقوام متحدہ نے خبردار کر دیا۔ اقوام متحدہ کے ادارہ برائے مہاجرین کے سربراہ کا کہنا ہے کہ افغانستان کو عالمی برادری سے فوری اور مستقل بنیادوں پر مدد کی ضرورت ہے۔ انسانی بحران نے جنم لیا تو اس کے اثرات دنیا بھر میں پڑیں گے۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ آج پہلے ون ڈے میں مد مقابل ہوں گے۔ دونوں ٹیمز کے کپتانوں نے ون ڈے ٹرافی کی رونمائی کر دی۔ ٹیمز کی راولپنڈی اسٹیڈیم میں پریکٹس، کپتان بابر اعظم اچھی کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم۔ پٹیالہ گھرانے کے کلاسیکل گائک استاد امانت علی خان کو بچھڑے 47 برس بیت گئے۔ شائقین آج بھی ان کی کرشماتی آواز کے سحر میں مبتلا۔ امانت علی خان برصغیر پاک و ہند میں دنیائے موسیقی کے بے تاج بادشاہ تھے۔ کلاسیکل گائک کو ہر راگ پر دسترس حاصل تھی۔ استاد امانت علی خان نے صرف 45 برس عمر پائی۔ ناظرین، اہم خبر یہ بھی ہے کہ جبری تبدیلی مذہب کی روک تھام کے لیے نیا قانون لانے کی تجویز دی گئی ہے۔ وزارت انسانی حقوق نے نئے قانون کا ڈرافٹ متعلقہ کمیٹی ممبران اور اسلامی نظریاتی کونسل کو بھیجا ہے۔ قانون میں 18 سال سے کم عمر کے بچوں کی تبدیلی مذہب پر پابندی کی تجویز شامل ہے۔ تبدیلی مذہب کروانے پر 5 سے 10 سال سزا، 1 سے 2 لاکھ روپے جرمانے کی تجویز ہے۔ جبری تبدیلی مذہب پر معاونت پر 3 سے 5 سال سزا اور 1 لاکھ روپے جرمانہ عائد ہوگا۔ 18 سال سے کم عمر بچوں کی زبردستی تبدیلی مذہب پر پابندی ہوگی۔ جبری تبدیلی مذہب کے مقدمات کی میڈیا، سوشل میڈیا، اخبارات، میگزین میں رپورٹنگ نہیں ہوگی۔ وفاقی حکومت کی جبری تبدیلی مذہب کی روک تھام کے لیے نیا قانون لانے کی تجویز۔ وزارت انسانی حقوق نے ڈرافٹ متعلقہ کمیٹی اور اسلامی نظریاتی کونسل کو بھیج دیا۔ قانون میں 18 سال سے کم عمر کے بچوں کی تبدیلی مذہب پر پابندی کی تجویز ہے۔ تبدیلی مذہب کرانے پر 5 سے 10 سال سزا، 1 سے 2 لاکھ روپے جرمانہ۔ جبری تبدیلی مذہب میں معاونت پر 3 سے 5 سال سزا، 1 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ وزارت انسانی حقوق کے ڈرافٹ کے مطابق 18 سال سے کم عمر بچوں کے زبردستی تبدیلی مذہب پر پابندی ہوگی، جبکہ تبدیلی مذہب کے لیے 18 سال سے زائد کا فرد ایڈیشنل سیشن جج کو درخواست دے گا۔ ایڈیشنل سیشن جج کے مطمئن ہونے کے بعد تبدیلی مذہب کا سرٹیفکیٹ جاری ہوگا۔ 18 سال سے کم عمر تبدیلی مذہب کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ متاثرہ فریق یا مجاز شخص جبری تبدیلی پر عدالت سے رجوع کر سکتا ہے۔ علماء کرام نے حکومتی بل کو اسلام دشمن قرار دے کر مسترد کر دیا۔ بنیادی طور پر اسلام دشمنی کے تصورات رکھتا ہے۔ جبرن مذہب کی تبدیلی اور ہے اور بالرضا مذہب کی تبدیلی اور ہے۔ اپنی رضا کے ساتھ اگر کوئی مذہب تبدیل کرنا چاہتا ہے تو اسے کہیں پر بھی کسی کی کسٹڈی میں 90 دن رکھنے کی ضرورت نہیں، اور نہ ہی اسے ایڈیشنل سیشن جج کے سامنے پیش کرنے کی ضرورت ہے، اور نہ ہی اس کے اسلام کے لیے اپنی خواہش کے اظہار کے بعد ایک لمحے کی بھی دیر کی جائے۔ یہ تو قرآن کا قانون ہے، اس میں مزید کسی قانون سازی کی ضرورت نہیں ہے اگر واقعی نیک نیتی سے سوچا جائے۔ یہ حیرت کی بات ہے کہ یہاں پر اگر کوئی ہندو کوئی عیسائی ہونا چاہے یا قادیانی ہونا چاہے تو اس پر پابندی نہیں ہے۔ پابندی اس وقت ہوگی کہ وہ مسلمان ہونا چاہے۔ اور میں اس طرح کا جو مجوزہ بل سامنے آیا ہے، اس کے کئی مندرجات خلاف اسلام، خلاف قرآن و سنت اور خلاف شریعت اسلامیہ تو ہے ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ عالمی ہیومن رائٹس کے جو مسلمہ قوانین ہیں اور دنیا بھر کے اندر عدل و انصاف کے جو تقاضے اور معیارات ہیں، یہ شقیں اور اس بل کے یہ مندرجات ان معیارات کے بھی خلاف ہیں۔ مسودے کے مطابق جبری تبدیلی مذہب روک تھام قانون کا اطلاق پاکستان بھر میں ہوگا۔ جبری تبدیلی مذہب کے مقدمات کی میڈیا، سوشل میڈیا، اخبارات، میگزین میں رپورٹنگ نہیں ہوگی، جبکہ انسداد جبری تبدیلی مذہب قانون کے تحت مقدمات ناقابل ضمانت ہوں گے۔